रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आलिया कैसर और आपको एक बार फिर खुश आमदीद कहूँगी। आज हम बात करने जा रहे हैं गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात 2020 के हवाले से। हम गिलगित में मौजूद हैं और यहाँ से आपको लम्हा बलम्हा हम अपडेट भी कर रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान के हवाले से स्पेसिफिकली बात करते चलें तो 7.5 लाख वोटर्स हैं इसके ओवरऑल। मुख्तलिफ जो इसकी 3 डिवीज़न और 10 डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनकी बात करते चलें, और इतनी ही तादाद यानी आधी तादाद जो है वो ख़वातीन वोटर्स की है। 3,39,000 से ज़ायद हैं ख़वातीन वोटर्स, जिनके बारे में बात ये की जा रही है कि 2020 में एक गैप ज़रूर है, लेकिन ख़वातीन वोटर्स जो हैं वो खासी एक्टिव दिखाई दे रही हैं। हमारे मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के ज़रिए से हमने अवेयरनेस तो दी, लेकिन ख़ुद इनसे जानना कि इनके मसाइल क्या हैं और ये क्यों वोट कास्ट करना चाहती हैं और क्या कोई प्रॉब्लम है, परेशानी है या नहीं, उस पर आज हम इन ख़वातीन से बात करेंगे। और एक बड़ी तादाद ख़वातीन की हमारे साथ मौजूद है, तो यकीनन हम असिस्टेंस लेंगे अपना माइक जो है उन तक पहुँचाने के हवाले से, वो क्या कहना चाहती हैं उनकी बात हम जानेंगे। तो सबसे पहले चूँकि मेरी एक्सेस यहाँ तक बड़ी ईजी है, इनसे जान लेते हैं। आपका नाम क्या है? इकबाल बानो फ्रॉम करीमाबाद। ठीक है इकबाल बानो साहिबा, आप करीमाबाद से। करीमाबाद के क्या मसाइल हैं, औरतों को क्या मसले हैं यहाँ पे? औरतों के मसाइल तो बहुत सारे, अभी हम तो गिन भी नहीं सकते हैं। जहाँ तक कि सियासी लेवल पे जब हम बाहर निकलने के लिए कोशिश करते हैं तो इतना हमें चांस भी नहीं मिलता है। फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह इस साल हमने बहुत मेहनत किया है, वो भी हम पीटीआई के तहत नूर मोहम्मद जो हमारा लीडर है उनके थ्रू अभी हम निकलने की कोशिश कर रहे हैं और निकल भी गए हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। इसीलिए आज हम नूर मोहम्मद को वोट दे रहे हैं क्योंकि वो है एक अच्छा लीडर है, तो इसी वजह से हम यहाँ मैदान में आ गए हैं और वोट उसको हम दे रहे हैं। अच्छा ठीक है, ये बताइएगा कि पहले आप जब यहाँ पर रही हैं, बचपन से यहाँ पली बड़ी होंगी, तो किस तरह के मसाइल जो हैं बचपन से आपने फेस किए हैं? औरतों को बाहर निकलने में क्या वाकई मुश्किल होती है, उनको वोट नहीं कास्ट करने देते? नहीं, बिल्कुल ऐसी बात ही नहीं है। सारे वोट कास्ट करते हैं, औरतें बाहर निकलती हैं और अपना हक जैसा भी है वो दे रहे हैं सबको। ऐसा कोई तो वो इशू है ही नहीं है। हम आगे मज़ीद जानेंगे। हमारे साथ जो हमारी बहन मौजूद हैं, आपका क्या नाम है? यास्मीन, आप बताइएगा कि आप क्या समझती हैं कि ख़वातीन जो हैं उनके इस वक्त क्या इश्यूज़ हैं, क्या मसाइल हैं, और क्या ख़वातीन को आसानी है बाहर निकलने की? घर के माहौल से मैं बात कर रही हूँ, सियासी सतह पर एक अलग मामला है, लेकिन ज़ाहिर है आपके मोहल्ले में, आपके आगे पीछे जो लोग रहते हैं, फैमिली मेम्बर्स हैं, क्या कभी कोई प्रेशराइज़ करता है या वोट देना बड़ा आसान है? आज तक अभी तक कोई इशू तो नहीं है वोट देने में। हम आसानी से बाहर निकल सकते हैं, हम आसानी से वोट दे सकते हैं। लेकिन पहले मतलब कोई ख़वातीन नहीं आई थी हमारे घर पे कि हम इस तरह मदद कर लेंगे आपके लिए कह के। पहले हमने सुना था कि ख़वातीन के लिए भी सीट होती है और उनके लिए भी फ़ंड मिलती है, लेकिन पता ही नहीं चलता था। अब ये पता चला है कि ख़वातीन के लिए भी फ़ंड होती है, तो इसलिए हम मतलब नूर मोहम्मद के थ्रू उसको जितवा के हम ख़वातीन की भी सीट मतलब हासिल कर सकते हैं। यकीनन जो मुख्तलिफ़ ख़वातीन हैं वो मुख्तलिफ़ उम्मीदवारान के साथ जाएंगी और वोट जो है वो कास्ट करेंगी। हम मज़ीद कुछ जानने की कोशिश करते हैं कि जो एरिया के मसले हैं वो क्या हैं। हम अगर सियासी जो प्लेटफॉर्म है उससे हट के बात करें तो उस पर मुझे बताइएगा कि औरतें किस तरह के मसाइल जो हैं वो यहाँ पे फेस करें, या कितनी आसानी और चाहती क्या है, वो क्या करना चाहती हैं, आगे बढ़कर क्या उनको आसानी? ख़वातीन के जो मसाइल हैं उनमें मैं सबसे पहले ये बताऊं कि अगर हम हुंजा का नाम लेते हैं तो हुंजा के साथ एक सबसे बड़ा जो है पावर का जो बहरान है वो डायरेक्टली लिंक करता है ख़वातीन को। तो ख़वातीन चूँकि हुंजा की बड़ी तादाद में ऐसी हैं कि जो डायरेक्टली जिनके स्किल्स लिंक होते हैं उस बिजली के साथ, तो बिजली के बहरान ने ख़वातीन और उनके स्किल्स को बहुत ज़्यादा बैकवर्ड रखा है। इसके अलावा हमारी जो ख़वातीन हैं, जो यूथ है, पढ़ी लिखी हमारी ख़वातीन है, डिग्री होल्डर्स हैं, यहाँ पे उनके लिए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ ना के बराबर हैं। और बहुत से जैसे सेहत का मामला हो, ऑल्दो हॉस्पिटल चंद बिल्डिंगें तो मौजूद हैं लेकिन ना कोई डॉक्टर मौजूद है, कोई सहूलत नहीं है। स्पेशली ख़वातीन के हवाले से अगर हम सेहत का मामला देखें तो गायनिकोलॉजिकली या और भी जो स्पेशलिस्ट इनकी ज़रूरत है, तो ये ना होने के बराबर है हुंजा में। और बहुत ज़्यादा ऐसे मसाइल हैं जो शायद मैं गिनने लगूं तो लिस्ट बहुत लंबी होती जाएगी।
اس طرح کے مسائل اگر ہم بھی اوور آل بات کرتے چلیں تو ہمیں پورے گلگت کے مختلف جو حصے ہیں وہاں پر صحت کے مسائل کے حوالے سے کافی لوگوں نے بات کی. تعلیم کے حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں. ہماری ایک بہن یہاں پر موجود ہیں, اگر آپ یہ مائک ان تک پہنچا دیں. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کیا تعلیم حاصل کرنے کے حوالے سے بھی پورے میں لوگوں کو, خواتین کو آسانی ہے یا ان کو خاصی مشکل ہو رہی ہے, اس کے حوالے سے ہمیں آگاہی دیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے کہ یہ ایک اوپن سیکرٹ ہے کہ ایجوکیشن از دی اسینشیل پارٹ آف لائف. تو بھی میں بھی جیسے کہ میڈم نے سوال کی کہ ایجوکیشن لینے میں انڈیویجولس کو پرابلمس فیس ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. تو بیسکلی یہ جو میٹریکولیشن ہے یہاں تک تو ہم آسانی سے انگلش سکولز, اردو سکولز میں جاتے ہیں, لیکن جو بندے ہوتے ہیں ایجوکیشن صرف اور صرف میٹریکولیشن تک نہیں ہے. آپ کی جو ایجوکیشن ہوتی ہے, ہائر ایجوکیشنز ہوتی ہے جس میں آپ کے پاس بہت ساری یونیورسٹیز ہونی چاہیے, لیکن گلگت بلتستان میں اسپیشلی جو کہ 98.9% لٹریسی ریٹ ہے, یہاں پہ وی آر ود اونلی ون یونیورسٹی دیٹ از قراقرم انٹرنیشنل یونیورسٹی, جس میں ہمارے پاس جو ڈپارٹمنٹس میں ہم ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں وہ یہاں پہ نہیں ہے. اسی لیے ہم چاہتے ہیں کہ اس ایجوکیشن پرابلمس کو اوور کم کرنے کے لیے جو ہمارے پاس آزاد امیدوار نور محمد صاحب ہیں, ان الیکشنز میں ان کی سلیکشن ہو جائیں, تاکہ جب ان کی سلیکشن ہوگی تو ہمیں یہاں سے جو ہے ڈان سٹیز میں جانے نہیں ہوں گے اسٹڈیز کے لیے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ گلگت بلتستان کی جو پاپولیشن ہے اراؤنڈ 2.5 ملین, جس میں انڈیویجولس ہمارے پاس جو ایجوکیٹڈ ہے تقریباً ہیں 15 لاکھ کے تقریباً یوتھ جو ہے وہ ایجوکیٹڈ ہیں, جن کو تعلیم حاصل کرنے میں تھوڑے بہت پرابلمس آ رہی ہیں. کیونکہ یہ جو قراقرم انٹرنیشنل یونیورسٹی ہے اس میں صرف اور صرف 4 ڈپارٹمنٹس ہیں, انکلوڈنگ سوشیولوجی, سائیکولوجی, ڈیولپمنٹل اسٹڈیز اینڈ BBA اونلی. تو اسی لیے ہم ایسے امیدوار کو سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں کہ جو کہ ہمارے لیے ہائر ایجوکیشنز کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے پاس ایسے یونیورسٹیز لے کے آئیں جس میں انڈیویجولز وداؤٹ اینی انزائٹی, وداؤٹ اینی فیئر, وہ اپنے جو ڈپارٹمنٹ میں ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں وہ لے لیں. بیکاز مینی انڈیویجولز آر فیسنگ پرابلمس ریگارڈنگ فائنینشیل ایشوز. مسائل پر ہم نے بات کی, اب ہم مزید کچھ جان لیتے ہیں. ہمارے ساتھ کچھ سسٹرز وہاں پر بیٹھی ہوئی ہیں, وہ کیا کہنا چاہیں گی کہ یہاں پر جو خواتین ہیں وہ باہر نکلیں گی الیکشن ڈے پر یا وہ اپنے گھر میں رہیں گی, کیا سمجھتے ہیں کہ ووٹ کاسٹ کرنا کتنا ضروری ہے؟ خاص طور پہ موسم کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے چلیں تو بڑی شدت جو ہے وہ موسم میں آ رہی ہے. جو مختلف ڈسٹرکٹ ہیں GB کی بتایا جا رہا ہے کہ اس میں پہاڑوں پر برف باری جو ہے وہ آج شروع ہو گئی ہے, ہمارے یہاں موجود ہوتے ہوئے بھی آنے والے دنوں میں شدید ہو سکتی ہے, اور کل کا دن جو ہے وہ خاصا مشکل بھی ہوگا لوگوں کے لیے. ایسی صورتحال میں کیا خواتین آسانی سے باہر نکل سکیں گی, یہ ہم جاننا چاہیں گے. اگر ہماری سسٹر جو ہیں وہاں تک مائک لے جائیں, میں ان سے جاننا چاہوں گی کہ کیا موسم کی شدت ان کے ووٹ کاسٹ پر اثر کرے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں ووٹس کے بارے میں بتانا چاہوں, اور موسم کے حوالے سے ہمارے سسٹر نے بات کی ہے. ہمارا جذبہ موسم کو نہیں دیکھتا, ہمارا جذبہ اس ٹائم موسم کو بالکل ہی نہیں دیکھ رہا. ہمارا جذبہ بہت اعلیٰ ہے اور بہت بڑا ہے. ہم اپنا لیڈر کو لے کے بہت آگے جانا چاہتے ہیں. اور ووٹس کی جو ووٹ سے ریلیٹڈ جو ہماری سسٹر کہہ رہی ہے کہ ہمارے کوئی مسئلے مسائل ہیں یا نہیں, تو اس مناسبت سے میں آپ کو بتا دوں کہ ہمارے لیے کوئی ایشو نہیں ہے کہ ہم گھر سے باہر جا سکتے ہیں یا نہیں جا سکتے. ہمیں پوری طرح الاؤ ہے, ہمیں پوری طرح پرمیشن ہے کہ ہم جا کے اپنے اسٹیشنز میں ووٹ کاسٹ کریں, اور اپنے حق کے مطابق ہم جن کو ووٹ دینا چاہیں ہم دے سکتے ہیں. یہ ہے کہ یہاں پر صحت کے مسائل بھی بہت سے ہیں, اور ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کو ووٹ کاسٹ میں کوئی مشکلات نہیں. موسم جو ہے ان کے جذبے کو کم نہیں کر سکتا, اور آنے والا جو وقت ہے اس میں وہ دوسرے لوگوں کے لیے رول ماڈل بننا چاہیں گی. ہم آپ کو رپورٹ کر رہے تھے GB سے, مزید اپڈیٹس بھی آپ تک لاتے رہیں گے. فی الوقت اتنا ہی, اجازت دیجیے.